हम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम आपके लिए 4 लाल मिर्च का ऐसा अमल लेकर आए हैं। इस अमल की बरकत से आपके घर में दौलत ही दौलत होगी। जी हाँ, आपके पास चारों तरफ से पैसे आएंगे, दौलत जमीन फाड़ कर मिलेगी। आपके घर में गोया दौलत की बारिश हो जाएगी। आपको क्या करना है, सिर्फ 4 लाल मिर्च लेनी है। जी हाँ, वही लाल सूखी मिर्च जो हम सब के घर में मौजूद है। 4 लाल मिर्च लेकर ये अमल कर लीजिए, फिर ऐसे करिश्मे होंगे, आपको ऐसे फायदे मिलेंगे कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे। इसकी ताकत देखकर आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। आपको ऐसे बड़े बड़े फायदे मिलेंगे, आपका बड़े से बड़ा मकसद पूरा हो जाएगा, आपके दिल की मुरादें पूरी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, अगर आप भी इस अमल की ताकत से फायदा हासिल करना चाहते हैं तो इस आसान से अमल को कर लीजिए। जी हाँ, ये अमल बहुत आसान है। बस आपको इस प्यारी सी वीडियो को पूरा देखना है और ये अमल का तरीका आप समझ लेंगे। दोस्तों, ये ऐसा अमल है कि लोग छुप कर करते हैं और इसके फायदे हासिल कर लेते हैं, किसी को बताते भी नहीं। तो आप क्यों ना छुप कर ये अमल कर लीजिए और इसके फायदे से माला माल हो जाइए। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल 4 सूखी लाल मिर्चों से मुतल्लिक है। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है जो शख्स इस अमल को पूरे यकीन, सब्र और नियत की सफाई के साथ करता है, उसकी जिंदगी में अजीब तब्दीलियां आती हैं। इस अमल का सबसे बड़ा फायदा ये बताया जाता है कि रिज्क के दरवाजे खुल जाते हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, और जो पैसा रुक गया होता है वो धीरे धीरे चलकर इंसान की तरफ आने लगता है। ऐसे लोग जो कर्ज के बोझ में दबे होते हैं, उनके लिए भी ये अमल बहुत उम्मीद का सबब बन सकता है। लोग कहते हैं कि जब इंसान दिल से इस अमल को अपनाए तो उसके घर में बरकत का निजाम बदल जाता है, खाली जेब भरने लगती है और रोजमर्रा की तंगी धीरे धीरे खत्म होने लगती है। रिज्क सिर्फ एक जगह से नहीं बल्कि मुख्तलिफ जराए से आना शुरू हो जाता है, यानी कि पैसा चारों तरफ से आता है। ये भी मशहूर है कि इस अमल की बरकत से इंसान के लिए नए मौके पैदा होते हैं। जहां पहले रास्ता बंद नजर आता था, वहां अचानक आसानी पैदा होती है। तिजारत में, कारोबार में फायदा, नौकरी में तरक्की और हर किस्म की माली परेशानियों में कमी आती है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल के और गहरे और वसी फायदे हैं। प्यारे दोस्तों, जो लोगों के तजुर्बात की बुनियाद पर हम आपको बता रहे हैं, कहते हैं कि जब कोई शख्स इस अमल को मुकम्मल यकीन के साथ करता है तो उसकी जिंदगी में सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि हर किस्म की कमी दूर हो जाती है। और पैसा तो इतना आता है कि वो दूसरों को बांटने लगता है। सबसे पहला असर जो महसूस होता है वो ये है रिज्क में फरावानी। जहां पहले रुकावट होती थी वहां आसानी पैदा होने लगती है। इंसान को ऐसे जरिए मिलने लगते हैं जहां से वो पहले कभी सोच भी नहीं सकता था। इस अमल के बारे में ये भी मशहूर है कि ये सिर्फ जाहिरी पैसा नहीं लाता बल्कि बरकत लाता है। बरकत का मतलब सिर्फ ज्यादा पैसा नहीं बल्कि कम में भी ज्यादा फायदा होना है। घर के खर्च आसान हो जाते हैं, बचत होने लगती है और दिल में सुकून पैदा होता है। बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि इस अमल की बरकत से इंसान के अंदर से डर और नाउम्मीदी खत्म होने लगती है। जब डर खत्म होता है तो इंसान नए कदम उठाता है और वही मकाम, वही कदम उसको कामयाबी की तरफ ले जाते हैं। यानी ये अमल सिर्फ बाहर की दुनिया को नहीं, अंदर के हाल को भी बदलता है। इस अमल का एक और अजीब पहलू ये बयान किया जाता है कि ये इंसान की बंदिशों को खत्म करता है। इससे इंसान की बंदिशें टूटने लगती हैं। अगर किसी की किस्मत रुक गई हो, काम बार बार फेल हो रहा हो या हर कोशिश के बाद भी नतीजा न मिल रहा हो, तो धीरे धीरे ये रुकावटें कम होने लगती हैं, रास्ते खुलने लगते हैं और इंसान को महसूस होता है कि कोई उसकी मदद कर रहा है। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर आप भी चाहते हैं आपके मकसद पूरे हो जाएं, आपके रुके हुए, अटके हुए, बिगड़े हुए काम बन जाएं, आपके सारे काम बनते चले जाएं, आप जो सोचे वो पूरा होता चला जाए
और आपको बेतहाशा मालो दौलत मिल जाए, तो ये अमल आप जरूर कीजिए। आपको सिर्फ लाल सूखी मिर्चों को लेना है, 4 मिर्चों को लेना है और ये अमल कर लेना है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इस अमल से कारोबार में बरकत होती है, नुकसान कम होता है, ग्राहक बहुत बढ़ते हैं और मुनाफा बढ़ने लगता है। जो लोग नौकरी करते हैं, कहीं काम करते हैं, उनके लिए भी बेहतरी के इम्कान पैदा होते हैं, जैसे कि प्रमोशन, सैलरी में इजाफा यानी कि आमदनी में, तनख्वाह में बढ़ोतरी या बेहतर मौके मिलते हैं। प्यारे दोस्तों, यह अमल सिर्फ दौलत तक महदूद नहीं समझा जाता, इसके जरिए इंसान के दूसरे पहलू भी, इंसान की जिंदगी के दूसरे पहलू भी बेहतर होने लगते हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, घर के अंदर जो तनाव होता है वो कम होने लगता है, आपस में मोहब्बत बढ़ती है और रिश्तों में नरमी आती है। सबसे अहम बात जो हर जगह जोर देकर कही जाती है वो ये है कि इस अमल को करते वक्त दिल में शक ना हो। यकीन जितना मजबूत होगा, असर उतना महसूस ना गहरा महसूस होगा। सब्र और इस्तिकामत भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हर चीज अपने वक्त पर जाहिर होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा अमल बता रहे हैं जिसके फायदे देखकर आपकी आंखें हैरान रह जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल से आपको रिस्क और दौलत के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, इस अमल के और भी बहुत हैरत अंगेज फायदे हैं। प्यारे दोस्तों, ये सिर्फ माली हालात तक महदूद नहीं रहता, बल्कि इंसान की पूरी जिंदगी पर असरअंदाज होता है। कहते हैं कि जब कोई शख्स इस अमल को पूरे यकीन और दिल की गहराइयों से करता है तो उसके अंदर एक अजीब सी रूहानी कुव्वत पैदा होती है। ये कुव्वत उसको न सिर्फ मुश्किलात का सामना करने की हिम्मत देती है, बल्कि उसकी सोच को भी बदल देती है। इंसान पहले जहां मायूसी महसूस करता था, वहां अब उम्मीद पैदा होने लगती है, और जब उम्मीद पैदा होती है तो अल्लाह के फजल से रास्ते भी बनने लगते हैं। इस अमल के मुतल्लिक ये भी मशहूर है कि ये इंसान की किस्मत को चमकाने का जरिया बन सकता है। बंद दरवाजे खुलने लगते हैं और रुकावटें खत्म होने लगती हैं। ऐसे लोग जो सालों से एक ही जगह फंसे हुए होते हैं, उनकी जिंदगी में अचानक तब्दीली आती है। उनको नए मौके मिलते हैं, नए लोग मिलते हैं और नए रास्ते सामने आते हैं। सबसे ज्यादा जो बात लोगों को मुतासिर करती है वो ये है कि इस अमल की बरकत से दौलत तो आती है, दौलत जैसे खुद चलकर आती महसूस होती है। अचानक ऐसे जरिए पैदा होते हैं जहां से पैसा आता है। कभी कोई पुराना कर्ज वापस मिल जाता है, कभी कोई नया काम मिल जाता है, और कभी कोई ऐसी मदद मिल जाती है जिसका इंसान ने सोचा भी नहीं होता। ये सब चीजें मिलकर इंसान को ये एहसास दिलाती है कि उसकी जिंदगी में कोई खास तब्दीली आ रही है। इस अमल का एक और गहरा पहलू ये बयान किया जाता है कि ये दिल की मुरादों को पूरा करने में भी मददगार साबित होता है। अल्लाह के फजल से दिल की मुरादें पूरी होती हैं। अगर किसी का दिल किसी चीज के लिए बेचैन हो, कोई ख्वाहिश है जो पूरी ना हो, कोई हाजत है जो सालों से भी पूरी ना हो रही हो, कोई छोटी हाजत है या बड़ी से बड़ी हाजत है, प्यारे दोस्तों, उसके लिए आसानी पैदा होती है, हाजतें पूरी होती हैं, ख्वाहिशें पूरी होती हैं। इस अमल की बरकत से हर वो चीज़ जो मुश्किल लगती थी वो मुमकिन होने लगेगी। प्यारे दोस्तों, मोहब्बत के हवाले से भी लोग इस अमल के बारे में बहुत कुछ कहते हैं अगर किसी की ज़िंदगी में तन्हाई हो, या उसे अपनी पसंद का साथी न मिल रहा हो, या वो अपने महबूब को पाना चाहता हो, अपने महबूब के दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहता हो, तो इस अमल की बरकत से उसके लिए रास्ते खुलने लगते हैं। उसका महबूब उसकी मोहब्बत में दीवाना हो जाता है, उसके पास आ जाता है, रिश्तों में नरमी आती है, लोगों के दिल नरम होते हैं और मोहब्बत के असबाब पैदा होते हैं। इसी तरह जो लोग शादी के मसाइल का सामना कर रहे हैं, उनके लिए भी यह अमल उम्मीद का जरिया समझा जाता है। कहती हैं कि रुकावटें कम होती हैं, बेहतरीन रिश्ते आने लगते हैं और पसंद की शादी के इम्कान बढ़ जाते हैं। घर वालों के दिल भी राजी होने लगते हैं और मामलात आसानी से हल होने लगते हैं। इस अमल के बारे में ये भी सुना गया है कि ये औलाद के लिए भी फायदेमंद है। जो लोग इस नेमत से महरूम होते हैं, यानी जो लोग बेऔलादी की वजह से परेशान हैं, वो इस अमल को उम्मीद के साथ करते हैं, अल्लाह पाक से यकीन रखते हैं, अल्लाह से दुआ मांगते हैं। कहते हैं कि जब दिल से दुआ की जाए और अमल के साथ यकीन हो तो अल्लाह अपनी रहमत से रास्ते पैदा फरमाता है। इंशाअल्लाह उनको नेक व सालिह औलाद होगी। प्यारे दोस्तों, इसलिए इस मकसद से, इस हाजत से भी आप इस अमल को कर सकते हैं। सेहत के हवाले से भी कुछ लोग ये तजुर्बा बयान करते हैं कि इस अमल की बरकत से बेचैनी, स्ट्रेस
اور کئی بیماریوں میں کمی آتی ہے، دل کو سکون ملتا ہے اور انسان اپنے آپ کو زیادہ مطمئن اور صحت مند محسوس کرتا ہے۔ جب دل اور دماغ سکون میں ہو تو جسم بھی بہتر کام کرتا ہے۔ لیکن دوستوں، یہاں ایک بات سمجھنا ضروری ہے، ہر روحانی عمل کا اثر اس وقت ظاہر ہوتا ہے جب انسان کا دل صاف ہو، نیت اچھی ہو اور وہ صرف اللہ پر بھروسہ رکھے۔ یہ عمل کسی جادو یا جبر کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک وسیلہ سمجھا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، اس میں آپ اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اس سے دعا مانگیں گے، اس کی رحمت حاصل کرنے کے لیے۔ پیارے دوستوں، اس لیے ضروری ہے کہ اس عمل کو کرتے وقت غلط نیت نہ رکھی جائے، کسی کا برا نہ سوچا جائے اور ہمیشہ حلال طریقے سے دولت حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ جب نیت صاف ہوتی ہے تو چھوٹی سی چیز بھی بہت بڑا اثر دکھا دیتی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، اب تک ہم نے اس روحانی عمل کے مختلف پہلوؤں پر تفصیل سے بات کی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، آئیے ہم آپ کو ان گہری باتوں اور اثرات کا ذکر کرتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں جو عام طور پر لوگ محسوس تو کرتے ہیں لیکن انہیں بیان کرنا آسان نہیں ہوتا۔ سب سے پہلی بات جو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ ہے کہ اس عمل کو صرف ایک ظاہری چیز سمجھنا غلط ہوگا۔ یہ اصل میں ایک روحانی عمل ہے۔ جب انسان 4 سوکھی لال مرچوں کے ساتھ اس عمل کو کرتا ہے تو وہ صرف ایک چیز کو استعمال نہیں کر رہا ہوتا بلکہ اپنی توجہ، اپنا دھیان، اپنی نیت اور اپنے یقین کو ایک جگہ جمع کر رہا ہوتا ہے، اور جب توجہ ایک جگہ جمع ہوتی ہے تو اس کا اثر ضرور ظاہر ہوتا ہے۔ اس عمل کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ انسان کے گرد ایک روحانی حفاظتی حلقہ بنا دیتا ہے۔ ایسے لوگ جو محسوس کرتے ہیں کہ ان کی زندگی میں نظر بد، حسد یا بے چینی کا اثر ہے، ان کے لیے یہ عمل ایک سکون کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ دھیرے دھیرے وہ منفی اثرات، وہ نگیٹیوٹی ختم ہونے لگتی ہے اور انسان اپنے آپ کو ہلکا اور مطمئن اور محفوظ محسوس کرتا ہے۔ دولت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ اس عمل کی برکت سے پیسہ صرف ایک مرتبہ نہیں بلکہ لگاتار آنے لگتا ہے، یعنی کہ یہ کوئی ایک دفعہ کا فائدہ نہیں بلکہ ایک سلسلہ بن جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو پہلے صرف گزارا کر رہے ہوتے ہیں وہ دھیرے دھیرے ترقی کی طرف بڑھنے لگتے ہیں، ان کی سوچ بھی بدلتی ہے اور وہ نئے طریقے سے کمائی کے ذریعے ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ ایک اور اہم بات جو اس عمل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ انسان کے اندر شکر کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ جب انسان کو برکتیں نظر آنے لگتی ہیں تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور جب شکر ادا کرتا ہے، شکر گزار بنتا ہے تو برکت بھی بڑھتی ہے۔ یہ ایک ایسا دائرہ بن جاتا ہے جہاں برکت اور شکر ایک دوسرے کو مضبوط کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اس عمل کی وجہ سے انسان کے فیصلے بھی بہتر ہونے لگتے ہیں۔ جہاں پہلے غلط فیصلے ہوتے تھے وہاں اب سوچ سمجھ کر قدم اٹھایا جاتا ہے۔ یہ چیز زندگی کے ہر پہلو پر اثر انداز ہوتی ہے، چاہے وہ کاروبار ہو، نوکری ہو یا گھر کے معاملات ہو۔ محبت اور رشتوں کے حوالے سے بھی اس عمل کے بارے میں بہت گہری باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ کہتے ہیں اگر 2 لوگوں کے درمیان دوری ہو، غلط فہمی ہو یا دلوں میں ٹھنڈک آ گئی ہو تو دھیرے دھیرے نرمی پیدا ہونے لگتی ہے، لوگ ایک دوسرے کو سمجھنے لگتے ہیں اور رشتوں میں دوبارہ سے مٹھاس آنے لگتی ہے، محبت بڑھنے لگتی ہے، ناچاکیاں ختم ہوتی ہیں۔ اس عمل کا ایک اور روحانی پہلو یہ ہے کہ یہ انسان کو صبر سکھا دیتا ہے۔ آج کل ہر کوئی جلدی میں ہوتا ہے، ہر چیز فوراً چاہتا ہے، لیکن جب کوئی اس عمل کو مکمل طریقے سے کرتا ہے تو وہ سیکھتا ہے کہ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، اور جب وقت آتا ہے تو نتیجہ بھی بہترین ہوتا ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ اس عمل کے بعد ان کی زندگی میں پیارے دوستوں عجیب سی رہنمائی محسوس ہونے لگتی ہے، جیسے انہیں اندرونی طور پر سمجھ آ جاتی ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط۔ یہ رہنمائی انہیں مشکل فیصلوں میں مدد دیتی ہے اور وہ زیادہ اطمینان کے ساتھ زندگی کے فیصلے کر پاتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے بھی اس عمل کو لوگ فائدہ مند مانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ جب انسان کا دماغ اور دل سکون میں ہو تو جسم بھی بہتر طرح سے کام کرتا ہے، اسٹریس کم ہوتا ہے، نیند بہتر ہوتی ہے اور انسان زیادہ طاقتور محسوس کرتا ہے۔ یہ سب چیزیں مل کر اس کی زندگی کو بہتر بناتی ہیں۔ دوستوں، سب سے ضروری بات پھر سے یاد رکھیں کہ عمل صرف تب اثر کرتا ہے جب دل میں یقین ہو اور نیت صاف ہو۔ اگر کوئی شخص اسے صرف
आजमाइश के तौर पर करे या दिल में शक रखे, फिर उसे वो नतीजे हासिल नहीं होते जो बताए जाते हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि इस अमल को एक रूहानी सफ़र के तौर पर देखा जाए, न कि सिर्फ दौलत हासिल करने का जरिया। जब इंसान की नीयत साफ हो, इंसान की नीयत के साथ इसे करता है, साफ नीयत के साथ इंसान इस अमल को करेगा, तो उसे सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि ज़िंदगी के हर पहलू में बेहतरी महसूस होगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, एक और बहुत ज़रूरी बात जो इस अमल को करने के लिए बेहद ज़रूरी है कि अमल को सही तरीके से करना। कुछ लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, अमल का तरीका ठीक से नहीं समझते हैं और गलत तरीके से अमल करते हैं, जिस वजह से उन्हें फ़ायदा नहीं होता। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, जो लोग स्किप करके देखते हैं तो देखेंगे, लेकिन मेरी अपने भाइयों से, अपनी माँ बहनों से गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखें और अमल का तरीका अच्छे से समझें और सही तरीके से अमल को करें ताकि आपको पूरा फ़ायदा हो। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, अगर आप अमल को सही तरीके से करेंगे तो आपकी हाजतें ज़रूर पूरी होंगी, आपकी मुरादें ज़रूर पूरी होंगी, आपको मालो दौलत ज़रूर मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अब हम इस रूहानी सिलसिले के, इस रूहानी अमल के और गहरे मरहले में दाखिल हो चुके हैं। आइए हम आपको इसके ऐसे असरात और बरकत बताते हैं जिन्हें सुनकर आप इस अमल को आज ही करना चाहेंगे। प्यारे दोस्तों, जो इस अमल को और भी ज़्यादा ख़ास और ताकतवर बना देते हैं, ये वो बातें हैं जो अक्सर लोग छुपकर अपने तजुर्बात में महसूस करते हैं लेकिन हर किसी को नहीं बताते। सबसे पहले बात करते हैं दौलत और पैसे के हवाले से, क्योंकि इस अमल का सबसे ज़्यादा जिक्र इसी वजह से होता है। कहते हैं जब कोई शख्स इस अमल को लगातार करता है तो उसकी ज़िंदगी में पैसा रुकता नहीं बल्कि आता रहता है, बल्कि चलने लगता है। यानी जो रुकावट पहले उसके रिस्क के दरमियान होती थी वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। ऐसे मौके पैदा होते हैं जहां से इंसान को फ़ायदा होता है, मालो दौलत आती है। प्यारे दोस्तों, इस अमल का एक ख़ास फ़ायदा ये भी बताया जाता है कि ये इंसान के लिए नए दरवाजे खोलता है। कभी इंसान एक ही रास्ते पर चल रहा होता है और उसे लगता है कि बस यही उसकी ज़िंदगी है, लेकिन इस अमल के बाद उसे नए रास्ते नजर आने लगते हैं, नए आइडियाज़ आते हैं, नए लोग मिलते हैं और नए जरिए पैदा होते हैं जहां से दौलत और कामयाबी हासिल होती है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इस अमल की बरकत से अचानक पैसा मिलने के इम्कान बढ़ जाते हैं, जैसे कोई पुराना पैसा वापस मिल जाना, कोई अचानक फ़ायदा हो जाना या किसी जगह से अनएक्सपेक्टेड मदद मिल जाना और ऐसी जगह से मालो दौलत आना जहां से उम्मीद भी नहीं थी। ये सब चीज़ें मिलकर इंसान की माली हालात को बेहतर बनाते हैं और उसे ये एहसास होता है कि उसकी ज़िंदगी में बरकत आ रही है। प्यारे दोस्तों, आपको भी ये सब फ़ायदे मिल सकते हैं अगर आप यकीन के साथ इस अमल को कर लें और उसके लिए इस वीडियो को पूरा देख लें तो इंशाअल्लाह इस अमल का ताल्लुक सिर्फ पैसे तक महदूद नहीं रहता। ये इंसान के घर के माहौल को भी बदल देता है। घर में अगर तनाव है, लड़ाई झगड़ा हो या बेचैनी हो तो धीरे धीरे ये सब चीज़ें कम होने लगती हैं, मोहब्बत बढ़ने लगती है, एक दूसरे के करीब आने लगते हैं, घर से झगड़े ख़त्म हो जाते हैं, इत्तेफाक व इत्तेहाद पैदा होता है और घर का माहौल सुकून भरा हो जाता है। मोहब्बत के हवाले से भी इस अमल को बहुत ताकतवर समझा जाता है। कहते हैं अगर किसी के दिल में किसी के लिए सच्ची मोहब्बत हो तो इस अमल की बरकत से उस मोहब्बत के लिए रास्ते आसान होने लगते हैं, गलतफहमियाँ दूर होती हैं, दिल नरम होते हैं, दिल में मोहब्बत पैदा होती है और रिश्तों में मिठास पैदा होती है। इसी तरह शादी के मसाइल का सामना करने वालों के लिए भी, मेरे ऐसे भाई बहन या मेरी ऐसी माएँ जो अपने औलाद के लिए परेशान हैं, मेरे ऐसे भाई जो अपने औलाद के लिए परेशान हैं, उनके लिए अमल बहुत फ़ायदेमंद है। उनके रिश्तों के लिए, शादी के लिए जो लोग परेशान हैं, ये अमल एक उम्मीद की किरण बन जाता है, रुकावटें कम होती हैं, बेहतर रिश्ते आने लगते हैं अल्लाह के फजल से और पसंद की शादी के इम्कान बढ़ने लगते हैं। अगर कोई पसंद की शादी भी करना चाहें तो इस अमल को उस मकसद से करें, घर वालों के दिल भी राज़ी होने लगते हैं और मामलात आसानी से हल होने लगते हैं। औलाद के हवाले से भी जो लोग परेशान हैं, इस अमल के फ़ायदे हम आपको बताते हैं। कहते हैं कि जो लोग इस नेमत के लिए दुआ करते हैं, औलाद के लिए, उनके लिए आसानी पैदा होती है। अल्लाह अपनी रहमत से उनके लिए रास्ते बनाता है और उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ आती हैं। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों,
صحت کے بارے میں بھی عمل بہت فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ جب انسان کے دل اور دماغ سکون میں ہو تو اس کا جسم بھی بہتر کام کرتا ہے، سٹریس کم ہوتا ہے، نیند بہتر ہوتی ہے۔ پیارے دوستوں، ہر طرح کی آفت و بلا دور ہو جاتی ہے، ہر طرح کی پریشانی دور ہو جاتی ہے اللہ پاک کے فضل و کرم سے۔ میرے پیارے دوستوں، ہم آپ کو عمل کا طریقہ ابھی سمجھائیں گے، بتائیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے دبا کے آل پہ پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی آپ کی ضرورت کی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچاتی رہیں اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، یہ بالکل فری ہے۔ ویڈیو کو لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جانے والا، لیکن یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے۔ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجئے، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں میں ضرور پہنچائیے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے ویڈیو میں ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اس سے پہلے ہماری اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ تعالی ہمارے گناہوں خطاؤں کو معاف فرمائے، ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائے، ہمارے گھروں سے بے برکتی کو دور فرمائے اور ہم سب کے گھروں میں اسلامی ماحول پیدا فرمائے، ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچائے، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور لکھیے، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں اللہ پاک کے فضل و کرم سے۔ تو میرے پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور عمل کا طریقہ سمجھتے ہیں، عمل کے بارے میں جانتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے ہم لوگ اس عمل کو کرنے کا طریقہ سمجھتے ہیں۔ اس عمل کو کرنے کا طریقہ بے حد آسان ہے۔ آپ کو لال سوکھی مرچوں کو لینا ہے، 4 مرچ آپ کو لینی ہے اس عمل کو کرنے کے لیے۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو آپ کو کس دن کرنا ہے یہ سمجھ لیجئے۔ آپ اس عمل کو کسی بھی دن کر سکتے ہیں، چاہے کوئی بھی دن ہو، جمعرات کا دن ہو یا جمعے کا دن ہو، شنیچر کا دن ہو یا اتوار کا دن ہو، پیر شریف یعنی سوموار کا دن ہو یا منگل کا دن ہو یا بدھ کا دن ہو، پورے ہفتے میں کسی بھی دن آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی کوئی بھی مہینہ ہو، کسی بھی مہینے کی کسی بھی تاریخ کو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ٹائم کا پوچھیں گے، وقت کا، تو پیارے دوستوں آپ کسی بھی وقت میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، ٹائم کی بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ پیارے دوستوں، آپ جب چاہے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ صبح کر سکتے ہیں، شام کو کر سکتے ہیں، دن میں کر سکتے ہیں یا رات میں کر سکتے ہیں، فجر کے وقت، ظہر کے وقت، عصر کے وقت، مغرب کے وقت یا عشاء کے وقت، جس بھی ٹائم اس وظیفے کو، اس عمل کو آپ کرنا چاہیں اس ٹائم آپ کر سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا کیا ہوگا؟ پیارے دوستوں، آپ کو 4 لال سوکھی مرچوں کو لینا ہے، کسی بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے۔ یہ عمل آپ کہیں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ وظیفے کا عمل کا طریقہ سمجھیے۔ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو بھی آپ کا دل چاہے۔ بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں،
یہ درود ابراہیمی ہے جو ہم سبھی کو یاد ہوتی ہے، آپ کو بھی یاد ہوگی۔ آپ کو یہ 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ آپ کو پڑھنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو پاک صاف اور باوضو ہونا ضروری ہے، یعنی کہ عمل کو کرنے سے پہلے آپ پاک صاف ہوں اور باوضو ہوں، اور کسی بھی پاک صاف جگہ پہ بیٹھ جائیے۔ اپنے گھر میں بیٹھ کر یہ عمل کیجئے۔ آپ اسے فرش پر بیٹھ کر نہ کریں، کچھ بچھا لیں، چٹائی پر بیٹھ کر کر سکتے ہیں، جائے نماز پر بیٹھ کر کر سکتے ہیں، اگر بیڈ بستر پاک صاف ہے تو وہاں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، یا صوفے پر، کرسی پر، ٹیبل پر، کہیں بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستوں، تو اس طریقے سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ میری ماؤں بہنوں، آپ کو اپنے سامنے 4 سوکھی لال مرچوں کو لے لینا ہے، اور لینے کے بعد آپ کو یہ عمل پڑھنا شروع کرنا ہے۔ تو جیسا کہ ہم نے بتایا، سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اپنے حاجت کی، اپنے مقصد کی نیت ضرور کر لیجئے۔ جس بھی حاجت کے لیے، مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اس کی نیت کر کے پھر 3 بار درود شریف پڑھیے۔ اب آپ کو پیارے دوستوں کرنا یہ ہے کہ آپ کو ایک بار سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ جی ہاں، ایک بار سورہ کوثر پڑھیے۔ ہم آپ کو سورہ کوثر ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ پیارے دوستوں، ایک بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ کو ایک بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ جی ہاں، سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے دوستوں، یہ سورہ اخلاص ہے، آپ کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو یا رحیم آپ کو پیارے دوستوں 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا رحیم یہ ہو گیا ایک بار، یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار۔ اس طرح سے آپ کو پورے 11 مرتبہ یا رحیم پڑھنا ہے، اور ایک لال مرچ اٹھانی ہے اور اس پر دم کرنا ہے، اور اس کو دوسرے سائیڈ رکھ دیجئے، اس کو کہیں سائیڈ میں رکھ دیجئے۔ پھر دوسرا مرچ اٹھائیے اور اس پر بھی یہی عمل پڑھ کر آپ کو دم کرنا ہے۔ کیا پڑھنا ہے؟ ایک بار سورہ کوثر، ایک بار سورہ اخلاص، اور 11 بار آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا یہ اسم مبارک یا رحیم آپ کو پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، پھر اس پر بھی پھونک دیں، اس پر بھی دم کر دیں، پھونک مار دیں، اور اس کو بھی سائیڈ میں رکھ دیجئے۔ پھر تیسرا اٹھائیں، اس پر بھی آپ کو ایسے ہی عمل پڑھنا ہے، پھر اسے بھی سائیڈ میں رکھ دیجئے۔ پھر چوتھا اٹھا کر اس پر بھی ایسے ہی عمل پڑھیے، اس کو بھی سائیڈ میں رکھ دیجئے۔ مرچوں پر آپ کا عمل ہو گیا۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے پیارے دوستوں؟ اب آپ کو آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھنی ہے، آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیجئے، اور آپ کو دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا ہے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں۔ اچھا، آخر میں وہی والی درود شریف پڑھیے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، اور اتنا آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ کو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے۔ دعا کے شروع اور آخر میں کم از کم ایک بار درود شریف ضرور پڑھیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے دعا کیجئے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کریں گے تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اور اپنے لیے، ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اور ہمارے لیے بھی دعا کیجئے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنے مرادوں کے لیے دعا کیجئے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اس طرح سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ اتنا عمل پڑھنے کے بعد آپ کو دعا بھی کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں، دعا آپ نے کر لیا، اب ان 4 مرچوں کا کیا کرنا ہے؟ آپ کو اپنے گھر کی چھت پر لے جا کر کہیں کسی کونے میں 4 مرچوں کو رکھ دینا ہے۔ اس طرح سے آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ صرف ایک دن کا عمل ہے، آپ کو ایک دن ہی کرنا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کی برکت سے آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، آپ کی حاجتیں مرادیں پوری ہوں گی۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔